मांगी डैम पुलिस स्टेशन पर हमला आवर, दहशत गर्दों के गिर्द घेरा तंग, पाक फौज, एफसी और बलूचिस्तान पुलिस का ऑपरेशन शाबान जारी, मजीद 9 खारजी दहशत गर्द हलाक। सिक्योरिटी फोर्सेज ने पहाड़ों में छुपे खारजियों को भारी हथियारों से निशाना बनाया। ऑपरेशन शाबान में जहन्नुम वासिल होने वाले खारजियों की मजमूई तादाद 52 हो गई। 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शाबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 88 खारजी दहशत गर्द मारे जा चुके। सदर, वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला बलूचिस्तान का खारजियों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराजे तहसीन। आलमी मंडी में खाम तेल सस्ता, हुकूमत ने आवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोल 13 रुपये 18 पैसे जबकि डीजल 13 रुपये 80 पैसे फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 310 रुपये 71 पैसे, डीजल की 323 रुपये 30 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोल पर फी लीटर लेवी 9 रुपये 64 पैसे इजाफे से 80 रुपये हो गई। जेट फ्यूल 6 रुपये 25 पैसे फी लीटर महंगा, नई कीमत 247 रुपये 97 पैसे फी लीटर मुकर्रर। मट्टी का तेल 11 रुपये 19 पैसे फी लीटर महंगा, नई कीमत कोई नहीं मानता जी, वाम दी मानता हो तो वाम तो कहनी 100 रुपये हो जावे। जंग की खबरें जैसे ही मीडिया पे वायरल होती हैं और पाकिस्तानी अवाम के ऊपर जो है वो पेट्रोल बम फेंक दिया जाता है। अपील है कि हमारा मजीद खून न चूसें। हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि वो रिलीफ दें आवाम को, पेट्रोल सस्ता करें। बढ़ाते तो 50-100-150 रुपये तक, और जब कम करते हैं तो 2 रुपये 3 रुपये। आमदन एडी है कोई नहीं, सवारी किराया नहीं देंगे। गरीब बंदे के लिए ज्यादती है, क्या कर सकते हैं। इनको कोई पूछने वाला नहीं है, खुद बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। कहा, चंद रुपए की कमी करके कीमतों में भारी इजाफा कर दिया जाता है। हुकूमत ईरान जंग का बहाना बनाकर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर देती है। हुकूमत को अपने अखराजात कम करने चाहिए। जमात इस्लामी ने कीमतों में कमी के बजाय इजाफे को शर्मनाक करार दे दिया। सदर ट्रंप ने अपने कत्ल का खदशा जाहिर कर दिया। 1000 मिसाइल ईरान की जानिब निशाना बांधने तैयार हैं। ईरान ने मुझे कत्ल किया या कोशिश भी की तो मजीद हजारों मिसाइल दागे जाएंगे। जरूरत पड़ने पर अमरीकी फौज को ईरान के तमाम इलाके मुकम्मल तबाह करने के अहकाम दिए जा चुके। ईरान ने मुज़ाकरात जारी रखने की दरख्वास्त की। हम भी बातचीत के लिए तैयार हैं। ईरान को दो टोक अंदाज में वाज़ेह कर दिया कि जंग बंदी अब खत्म हो चुकी है। अमरीकी सदर और सऊदी वली अहद का राबता, मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ट्रंप और मोहम्मद बिन सलमान का समुद्री रास्तों और बहरी आमदोरफ्त के तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत पर जोर। ईरान का मफाहमती याददाश्त पर कायम रहने का दावा, अमेरिका पर मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं कि अमेरिका के साथ मुआहदे पर अमल दरामद सिर्फ बाहमी बुनियादों पर ही मुमकिन है। अब्बास अराग़ची आज ओमान का दौरा करेंगे। खित्ते की ताज़ा सूरत हाल और आपदा हुर्मुज़ में पैदा सूरत हाल पर बातचीत करेंगे। तर्जमान वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई कहते हैं कि ईरान ने अमेरिका से मुज़ाकरात की दरख्वास्त नहीं की। अमेरिका ने मफाहमती याददाश्त की किसी भी शक़ की खिलाफ वर्जी की तो ईरान उसी ज़बान में मुनासिब जवाब देगा। स्पीकर बाकर कालिबाफ ने कहा कि अमेरिका के साथ जारी तनाज़ा कभी भी ईरान के हथियार डालने पर ख़त्म नहीं होगा। तमाम फ़रीक़ैन तहम्मुल और बुर्दबारी का मुज़ाहिरा करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अपील। ईरानी सदर से टेलीफोनिक राब्ते में खित्ते की सूरत हाल पर इज़हार तशवीश, अमन इस्तेहकाम की फौरी बहाली को नागज़ीर करार दिया। कहा, अमन के लिए हासिल पेशरफ्त को नुकसान पहुँचाने वाले इक़दाम से गुरेज किया जाए। पाकिस्तान इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए अपना मुखलिसाना किरदार जारी रखेगा। वज़ीर आज़म का अमीर कतर से भी टेलीफोनिक राब्ता। कतरी अमीर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, इसहाक डार और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के अमन के लिए कायदाना किरदार को सराहा। अमेरिका का आपदा हुर्मुज़ में हमले रोकने और रास्ता खुला रखने के लिए ईरान को अल्टीमेटम। अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका चाहता है ईरान ऐलान करे कि आपदा हुर्मुज़ जहाज रानी के लिए खुली है और वो तिजारती जहाज़ों पर हमले बंद कर देगा। वाशिंगटन ने इलाकाई सालिसों के जरिए पैगाम बराह रास्त तेहरान तक पहुँचाया। अब्बास अराग़ची के आज ओमान के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में पेशरफ्त की उम्मीद। अगर ईरान ने इनकार किया तो उसके संगीन नताइज होंगे। ईरान का अक़वाम मुत्तहिदा से अमेरिका के एहतिसाब का मुतालबा। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तक़िल मंदूब अमीर सईद ईरानवी ने सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास से खिताब में कहा, अमेरिका अपने गैर कानूनी इक़दामात के तमाम कानूनी और सियासी नताइज का मुकम्मल ज़िम्मेदार है। अक़वाम मुत्तहिदा को अमेरिका की गैर कानूनी जारियत रोकने के लिए मौसर और फैसला कुन इक़दामात करने चाहिए। रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश, गर्मी का जोर टूट गया। शहरियों ने सुख का सांस लिया।
بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. لاہور، سمبریال اور پسرور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش سے موسم انتہائی خوشگوار. آزاد کشمیر کے شہر مظفر آباد، کوٹلی اور عباس پور میں بھی بارش. ندی نالوں میں طغیانی. بارشوں کا سلسلہ 13 جولائی تک جاری رہنے کی پیشگوئی. شمالی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا الرٹ جاری. گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر کے پہاڑی علاقوں میں اچانک سیلاب اور ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ. عوام اور سیاحوں کو غیر ضروری سفر سے گریز اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت. مری اور گلیات میں رات سے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری. موسم انتہائی خوشگوار. پوری وادی کو بادلوں نے لپیٹ میں لے لیا. گلیات کی خوبصورتی میں مزید اضافہ. ملک بھر سے گرمی کے ستائے ہوئے سیاح بڑی تعداد میں گلیات، نتھیا گلی اور ایوبیہ پہنچ گئے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت چینی کی دستیابی اور قیمتوں سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس. قومی اور صوبائی چینی ذخائر پر اطمینان. چینی کی فراہمی کی مجموعی صورتحال تسلی بخش قرار. اسحاق ڈار نے کہا عوام کو مناسب قیمت پر چینی کی بلا تعطل فراہمی ہر صورت یقینی بنائی جائے گی. ذخیرہ اندوزی، ناجائز منافع خوری اور مصنوعی مہنگائی پر زیرو ٹالرنس پالیسی ہے. معاشی ترقی کے لیے توانائی کی ضروریات پوری کرنا ناگزیر. اس مقصد کے لیے طویل المدتی منصوبوں پر کام جاری ہے. وزیر توانائی اویس لغاری کا لاہور میں منعقدہ ورچوئل کانفرنس سے خطاب. کہا بجلی کے شعبے میں بہتری حکومت کی ترجیح ہے. صارفین کو بہتر سہولیات فراہمی کے لیے اصلاحات جاری ہیں. پنجاب میں نواز شریف سینٹر آف فیمننس نے عوامی مقبولیت کا ریکارڈ قائم کر دیا. 65 سینٹرز میں داخلوں کے لیے 71,000 سے زائد طلباء امیدوار. مریم نواز نے ستمبر تک 300 سینٹرز مکمل کرنے کا ہدف دے دیا. کہا داخلوں کے لیے طلباء کا رش سرکاری اسکولوں پر اعتماد کی بحالی کا ثبوت ہے. پنجاب کے ہر ڈویژن، ڈسٹرکٹ اور تحصیل میں نواز شریف سینٹر آف فیمننس بنانا چاہتے ہیں. امریکی قونصلیٹ جنرل کی وفد کا EPA لاہور کا دورہ. کنٹرول روم کا معائنہ. ماحولیاتی مانیٹرنگ سسٹم کا جائزہ لیا. سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے بتایا فیصلوں کی بقایات کو نہ جلانے کے لیے سپر سیڈر لازمی قرار دے دیا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب میں 2 سال میں کلائمیٹ چینج پر تاریخی بجٹ دیا. پاکستان اور خطے کی پہلی کلائمیٹ چینج آبزرویٹری بنا رہے ہیں. مرحلہ وار پنجاب کے تمام کمرشل بازاروں کو پلاسٹک فری بنایا جائے گا. راولپنڈی رنگ روڈ منصوبہ پھر تنازع کا شکار. پنجاب حکومت کی منظور شدہ ڈیزائن میں مبینہ رد و بدل پر انکوائری. RDA کے ریکارڈ، NOCs، نقشوں، لینڈ یوز ایکسس، روڈ اور بلڈنگ پلان اور دیگر دستاویزات کا جائزہ. قواعد کی خلاف ورزی، NOCs کے اجراء اور ممکنہ کرپشن کی بھی تحقیقات. بے ضابطگیاں ثابت ہونے پر معاملہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ اور JIT کو بھجوانے کا امکان. لاہور ہائی کورٹ نے کمشنر ڈسٹرکٹ کونسل اور ڈسٹرکٹ پیٹرول پمپ کمیٹی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے تفصیلی جواب طلب کر لیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کا منصوبہ میرا پیارا ورچوئل سینٹر فار چائلڈ سیفٹی اقوام متحدہ کے WSIS فورم میں گورنمنٹ کیٹیگری کا عالمی چیمپئن قرار. ویلچر ویمن پولیس اسٹیشن کو بھی نمایاں عالمی اعزاز حاصل ہوا. جنیوا میں پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کے چیف آپریٹر آفیسر مستنصر فیروز نے اعزازات وصول کیے. 10 کمپنیاں 25 لاکھ ٹن سے زیادہ گندم درآمد کریں گی. پنجاب حکومت نے نامزد کمپنیوں کو گندم درآمد کرنے کی اجازت دے دی. 25 لاکھ ٹن گندم خریداری کا ہدف تھا. صرف 5 لاکھ ٹن گندم خریدی جا سکی. مقامی یا درآمدی ذرائع سے 25 لاکھ ٹن سے زیادہ گندم خریدنے کی ہدایت. پنجاب پولیس 230 ارب روپے کی فنڈ ملنے کے باوجود بچوں کے اغوا، زیادتی اور گینگ ریپ جیسے واقعات پر قابو نہ پا سکی. لاہور میں اغوا، زیادتی اور گینگ ریپ کے 6000 سے زائد مقدمات رپورٹ. سب سے زیادہ کینٹ ڈویژن میں 310 مقدمات درج ہوئے. ملزمان کی سزائیں دینے سے ہی واقعات میں کمی ہوگی. شہریوں کی رائے. ABN نیوز سے گفتگو میں حسن مرتضیٰ نے کہا بچوں کو گڈ ٹچ، بیڈ ٹچ سے متعلق آگاہی دینا وقت کی اہم ضرورت ہے. والدین بچوں کے ساتھ دوستانہ تعلق قائم کرے تاکہ وہ بلا خوف بات کر سکے. ملزمہ انمول پنکی کی جیل میں ٹی شرٹ پہننے کی فرمائش. عدالت میں کپڑے اور ادویات نہ دینے کی شکایت. جج نے استفسار پر جیل سپرنٹینڈنٹ نے کہا کہ ملزمہ ٹی شرٹ کا تقاضا کرتی ہیں. یہ لباس قابل اعتراض ہے. ملزمہ کو قابل اعتراض کپڑے پہننے کی اجازت نہیں دے سکتے. نارمل کپڑے پہننے پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں. ڈاکٹر کی تجویز کردہ ادویات فراہم کی جا رہی ہیں. عدالت نے پنکی درخواست نپٹا دی.